बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। व्यूवर्स, इस वक्त हम मौजूद हैं जी कैपिटल स्मार्ट सिटी में। विज़िट के साथ साथ कुछ खुशखबरियाँ हैं जो आपको सुनानी हैं, जो कैपिटल स्मार्ट सिटी की मैनेजमेंट ने आज अनाउंस की हैं। तीन चीज़ें मैं आपको शॉर्टली बता देता हूँ, फिर डिटेल आगे चल के बताएंगे। नंबर एक जी, कैपिटल स्मार्ट सिटी की मैनेजमेंट ने मलिक असलम साहब ने 31 जनवरी 2023 से जो सरचार्ज लगाने का फ़ैसला किया था वो ख़त्म कर दिया है। सरचार्ज जो लगाया था उसे ख़त्म कर दिया है। नंबर दो, डेवलपमेंट चार्जेस जो हैं उनको भी मौखर कर दिया है। नंबर तीन, कैंसल और ब्लॉक फ़ाइल की जो सेल परचेज़ थी उसका जो स्केड्यूल था उससे रीशेड्यूल कर दिया और कैंसल और ब्लॉक फ़ाइल अब आप बहाल करवा सकेंगे। इनकी डिटेल आगे चल के आपको बताएंगे, क्योंकि ये बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसे एंड तक देखिएगा, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा और साथ साथ आपको डेवलपमेंट का स्टेटस भी नज़र आता रहेगा। इस वक्त हम इंटरचेंज वाली साइड पे जा रहे हैं, ओवरसीज़ सेंट्रल से गुज़र के। तो दोस्तों डिटेल में जाते हैं जी। सबसे पहले तो ये था कि 31 जनवरी 2023 को जो सरचार्ज लोगों को लगाया गया था, जिसकी वजह से लोगों के ऊपर काफ़ी बर्डन पड़ गया था, उस सरचार्ज को कैपिटल स्मार्ट सिटी की मैनेजमेंट ने ख़त्म कर दिया है। अब ऐसे भी लोग होंगे जिन्होंने सरचार्ज पे भी किया होगा और उसका भी हल मौजूद है। वो सरचार्ज अगर आपकी फ़ाइल में गुंजाइश मौजूद है, आपकी ओवर ड्यू अमाउंट्स रहती हैं, तो उनमें एडजस्ट कर दिया जाएगा। अब बाज़ लोग ऐसे भी होंगे जिनका सरचार्ज जो है उन्होंने डेवलपमेंट चार्जेस भी पे कर दिए होंगे, पोजीशन चार्जेस भी, सारा कुछ, और साथ सरचार्ज भी। तो उसका भी हल जो है वो मौजूद है। आप जब रब्ता करेंगे तो आपको इंशाल्लाह बता दिया जाएगा। आगे चलते हैं जी। नंबर दो, डेवलपमेंट चार्जेस भी डाल दिए गए थे मुख्तलिफ़ ब्लॉक्स के अंदर, जिसकी वजह से लोग ज़्यादा परेशान थे, इसलिए कि उनकी अभी तक इंस्टॉलमेंट चल रही थी और कुछ की इंस्टॉलमेंट लेट थी और वो सरचार्ज भी दे रहे थे। अभी उनकी इंस्टॉलमेंट पूरी नहीं हुई थी और साथ ही डेवलपमेंट चार्जेस का बम भी फोड़ दिया गया था। अब इन डेवलपमेंट चार्जेस को 31 जुलाई 2024 तक सस्पेंड कर दिया गया है, मौखर कर दिया गया है, जो मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छी न्यूज़ है आप तमाम लोगों के लिए। आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। अब आगे चलते हैं जी। जो ट्रांसफ़र पॉलिसी थी 2022, उसको इन्होंने रिवाइज़ कर दिया है। ट्रांसफ़र पॉलिसी 2022 को रिवाइज़ कर दिया है जी 2023 के साथ। तो डेवलपमेंट चार्जेस की हम बात कर रहे थे और इसमें जो पॉलिसी रिवाइज़ की थी 2022 को 2023 के साथ, और ट्रांसफ़र पॉलिसी, उसमें यह था कि जिन लोगों ने 21% से लेकर 35% तक अमाउंट जमा करवाई हुई है, उनकी जो फ़ाइल्स हैं वो रिस्टोर कर दी गई हैं ताकि आप लोगों को आसानी हो, पता चल सके। उसकी वजह ये है कि 21% से 35% तक अमाउंट की मैं बात कर रहा था। 31 सितंबर ये रिस्टोरेशन या कैंसिल फ़ाइल बहाल कैसे होंगी, ये मैं आपको बता दूं कि ये क्यों कैसे होगी बहाल। ठीक है, इसकी वजह ये है कि आपको 31 सितंबर 2023 तक आपको 50% अमाउंट जमा करवानी पड़ेगी, तो आपकी जो कैंसिल फ़ाइल है उसे रीस्टोर कर दिया जाएगा या जो ब्लॉक फ़ाइल है उसे ओपन कर दिया जाएगा, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त न्यूज़ है। इससे पहले 2020 की अगर आप फ़ाइल ट्रांसफ़र करवाने जाते थे तो ये था कि आपको 3 इंस्टॉलमेंट जमा करवानी पड़ती थी, 3 क्वार्टर की। इसी तरह 2021 की फ़ाइल अगर आप परचेज़ करते हैं, उसकी ट्रांसफ़र के लिए भी आपको मिनिमम 2 क्वार्टर की इंस्टॉलमेंट जमा करवानी पड़ती थी, और 2022 की फ़ाइल जो है वो 20% डाउन पेमेंट के ऊपर ही ट्रांसफ़र हो जाती थी। अब ये सारी चीज़ें जो हैं इन्होंने रिवाइज़ कर दी हैं। अगर आपकी फ़ाइल है, अगर आपने खाली 21%, यानी कि 20% के बाद अगर आपने 5,000 रुपया भी जमा करवाया है, 10,000 रुपया भी जमा करवाया है, तो आपकी फ़ाइल जो है वो रिस्टोर हो जाएगी। लेकिन शर्त क्या है कि आपको 50% अमाउंट 31 सितंबर 2023 तक जमा करवानी पड़ेगी। मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा रिलीफ़ है जो कैपिटल स्मार्ट सिटी की मैनेजमेंट की तरफ से आप लोगों को दिया गया है। इससे पहले जितनी भी सोसाइटीज़ हैं उन्होंने डेवलपमेंट चार्जेस लगाए, किसी ने भी डेवलपमेंट चार्जेस अभी तक वेव ऑफ नहीं किए, वो लोगों से ले रहे हैं। अब डेवलपमेंट का जो स्टेटस है वो आपके सामने है, आप देख रहे हैं कि कितनी डेवलपमेंट हुई है। दोस्तों इस वक्त हम जो है वो आपके सामने
آپ کو دکھا رہے ہیں جو ڈیولپمنٹ کا سٹیٹس ہے، کس لیول کی ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے، اور انٹرچینج کے آلموسٹ ہم قریب پہنچ گئے ہیں، آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ تو ہم بات کر رہے تھے جی خوشخبریز کی، یہ بہت بڑی خوشخبریز ہیں جو آپ لوگوں کو دی جا رہی ہیں۔ اس سے پہلے آپ لوگ جانتے ہیں کہ کیونکہ کیپٹل سمارٹ سٹی جو ہے، ایک طرف تو انہوں نے سرچارج لگا دیا، دوسری طرف انہوں نے ڈیولپمنٹ چارجز ڈال دیے، تو لوگوں کے اوپر ایک بہت بڑا برڈن پڑ چکا تھا۔ اب اس برڈن کو کیپٹل سمارٹ سٹی کی مینجمنٹ نے ریئلائز کیا اور اپنی پالیسی کو دوبارہ ری وزٹ کیا، اور آپ لوگوں کے لیے کل جو سائٹ کے اوپر چھوٹا سا فنکشن ہوا اس میں بڑی اچھی چیزیں لے کر آئے جو میں نے آپ کو بتا دی ہیں، اور ان چیزوں سے آپ ضرور فائدہ اٹھائیں گے، اس لیے کہ یہ موقع بار بار نہیں ملتے ہیں۔ بے شمار لوگوں کی ٹیلی فون کالز آتی ہیں، جی ہمیں سرچارج لگ گیا ہے اور ساتھ ڈیولپمنٹ چارجز بھی آ گئے ہیں، تو ہم یہ فائل جو ہے وہ بیچنا چاہ رہے ہیں، اس سے جان چھڑوانا چاہ رہے ہیں۔ ویئرز کیپٹل سمارٹ سٹی تقریباً 80% پروجیکٹ ڈیولپ کر چکی ہے۔ 80% ڈیولپمنٹ کا مطلب آپ سمجھتے ہیں، جب آپ لوگ انسٹالمنٹ نہیں دیتے تو سوسائٹی کہاں سے ڈیولپمنٹ کرے، لیکن کیپٹل سمارٹ سٹی نے اس کے باوجود اس پروجیکٹ کو ڈیولپ کیا۔ بے شمار لوگ انسٹالمنٹ ابھی بھی نہیں جمع کروا رہے، کسی کی 50% جمع ہے، کسی کی 40% ہے، زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ 35% اور 40% والے ہیں، اور ان کے لیے یہ بہت بڑی نیوز ہے۔ اگر آپ کو اس کے اوپر کوئی اور انفارمیشن چاہیے تو آپ ضرور ہم سے رابطہ کریں، اور ہم کیپٹل سمارٹ سٹی کا سیل پرچیز کا کام پوری ایمانداری کے ساتھ، پوری گارنٹی کے ساتھ کر رہے ہیں، اور پہلی ویڈیوز بھی آپ لوگوں نے دیکھی ہوں گی جو ہم نے کیپٹل سمارٹ سٹی کی لائیو وزٹ کی ہے اور آپ لوگوں کو چیزیں دکھائی ہیں۔ یہ آپ کے سامنے جو ہے آ گیا جی انٹرچینج جو بن رہا ہے ان کا، یہاں پہ یہ لائنز بن رہی ہیں، جو یہاں پہ ٹول پلازا ٹائپ بنے گا، یہ وہ ہے، وہ ایریا ہے، اور آگے آپ کو جب ہم قریب پہنچیں گے تو آپ کو M2 موٹر وے بھی نظر آئے گا، وہاں سے گاڑیاں وغیرہ گزر رہی ہوں گی، اور وہاں سے جو M2 موٹر وے سے ہے وہاں سے ابھی پروویژنل راستہ دیا گیا ہے کیپٹل سمارٹ سٹی کو۔ اگر آپ M2 موٹر وے سے آتے ہیں تو آپ وہاں سے انٹری اور ایگزٹ کر سکتے ہیں M2 کے اوپر، لیکن یہ ٹیمپریری ہے، ود پرمیشن ٹو کیپٹل سمارٹ سٹی کی مینجمنٹ کی پرمیشن کے ساتھ یہ جڑا ہوا ہے۔ یہ وہ آخری جگہ ہے جی جہاں سے آپ کے سامنے جو نظر آ رہا ہے آپ کو، وہ M2 موٹر وے ہے۔ M2 موٹر وے کے دوسری سائڈ کی پر بھی انٹرچینج کی پر کافی سارا کام ہو چکا ہے، یہ ان کی چیک پوسٹ ہے جی۔ یہ M2 موٹر وے جہاں سے آپ انٹر ہوتے ہیں، باقی جو برج وغیرہ بننا ہے وہ سارا کام دوسری سائڈ کے اوپر جاری ہے۔ یہاں سے ابھی ہم واپس ہوں گے جی، اور آپ ان خوشخبریوں کو بھی انجوائے کریں گے۔ ہم تو اس ویدر کو اور ان نیوز کو انجوائے کر رہے ہیں، آپ بھی ضرور انجوائے کیجیے گا، اور اسپیشلی جو اوورسیز پاکستانی بھائی ہیں، یہ ویڈیو ان کے لیے اسپیشل تھی۔ ایک اور ویڈیو بھی میں انشاءاللہ کروں گا جو M2 موٹر وے کے پاس جو انٹرچینج بن رہا ہے اسی کے بارے میں ہوگی، وزٹ کے اوپر ہی ہوگی، اور اس میں بھی آپ کو چیزیں ایکسپلین کروں گا لائیو، اور پھر ہم اس ویڈیو میں ہم اوپر والی سائڈ بھی جائیں گے، جو اوورسیز سینٹرل کی طرف ایریا ہے ادھر بھی آپ کو لے کر جائیں گے اس ویڈیو میں انشاءاللہ۔ تو یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کی سپورٹ کا میں آخر میں شکریہ ادا کرتا ہوں جی، آپ لوگوں کی سپورٹ ہمیشہ رہتی ہے، اور انشاءاللہ اسی سپورٹ کے بھروسے جو ہے ہم آپ لوگوں کے لیے یہ اچھی اچھی ویڈیوز لے کر آتے ہیں، تاکہ آپ کو اپنی انویسٹمنٹ کا صحیح ادراک ہو سکے اور آپ کو پتہ چلے کہ آپ کی انویسٹمنٹ سیف ہے، محفوظ ہے۔ اب دوستو میں اجازت چاہوں گا آپ لوگوں سے، اور اگلی ویڈیو میں ملیں گے۔ اللہ وارث۔